अस्सलाम वालेकुम। एक और समाजी वीडियो के साथ आपका भाई इम्तियाज़ आलम आपकी खिदमत में हाजिर है। आज की मेरी वीडियो भागे की शादी के बारे में है, यानी भागकर शादी करने के बारे में है। तो मैं इस वीडियो के अंदर हमारी यंगस्टर्स को, हमारी बच्चियों को, 13 साल से 20 साल के दरमियान की बच्चियों को मैं एड्रेस करूंगा स्पेशली, और उनमें भी स्पेशली उन बच्चियों को मैं एड्रेस करूंगा जिनके पाँव ज़मीन पर नहीं हैं, जिनको पर लगे हुए हैं, जिनके जो ख़यालात में रहती हैं, जो ख्वाबों में रहती हैं, उनके बारे में है। तो गुजारिश ये है कि एंड तक वीडियो में मेरे साथ रहिएगा और एक एक जुमले पर गौर कीजिएगा, बीच में स्किप नहीं कीजिएगा, क्योंकि आज मैं भागने की शादी यानी कि भागे की शादी का पोस्टमार्टम करने वाला हूं। अच्छा चलो, आज फ़र्ज़ कर लेते हैं कि एक बच्ची भाग कर जाना चाहती है। उसने एक लड़के को, जो उसका माशूक है, उसको उसने हीरो बना रखा है। अपने माइंड में उसने उसको हीरो समझ रखा है। हालांकि वो हीरो नहीं होता है, वो जाली हीरो होता है, वो ज़ीरो होता है। तो वो उसके साथ जाना चाहती है। वो सोचती है कि मैं आज जाऊं, कल जाऊं, कब जाऊं, कैसे जाऊं, ऐसे जाऊं, वैसे जाऊं, इस तरफ से जाऊं, उस तरफ से जाऊं, वो ये सोचती है। तो उसके बारे में मैं आपको आगे बताऊंगा कि उसकी ज़िंदगी में और क्या क्या मरहले आ जाएंगे। तो उससे पहले बताने की चीज़ ये है कि शादी भी भला कोई भाग कर करने की चीज़ है, भाग जाने के बाद करने की चीज़ है। शादी तो रुक कर की जाती है, शादी बैठ कर की जाती है, शादी माँ बाप के साये में की जाती है, शादी बहन भाइयों के साथ की जाती है, रिश्तेदारों के साथ की जाती है, सहेलियों और दोस्तों के झुरमुट में की जाती है। शादी शान से की जाती है, आन से की जाती है, शादी ठाठ से की जाती है, वकार से की जाती है, क्योंकि शादी चीज़ ही ऐसी है, उसी को तो शादी कहते हैं। अगर आप भाग कर शादी करते हैं तो शादी नहीं होती है। वो ऐसे होता है जैसे कि कोई लोमड़ी चोरी करने के बाद भाग जाती है ना, या भाग जाता है ना, कोई लोमड़ी भाग जाती है ना, उसकी मिसाल ऐसे है। या कोई चोर चोरी करने के बाद पुलिस के डर से या पकड़े जाने के डर से भाग जाता है ना, उसकी मिसाल ऐसी है। यानी कि भाग जाने वाली लड़की की मिसाल उस लोमड़ी की है जो कोई मुर्गी शुर्गी चोरी करके भाग जाती है, या उस चोर की है जो कहीं पे कोई दुकान में कहीं और चोरी करके भाग जाता है, लोगों के नज़रों से ओझल होने के लिए भाग जाता है। उस लड़की की मिसाल बिल्कुल ऐसी है। चलो एनी हाउ, मतलब ये भाग जाने का कैंसर लग ही गया है, ये मर्ज़ लग ही गया है, ये एड्स का जरासीम लग ही गया है, भाग ही जाना है। तो ठीक है, आप भाग जाएं। आप भाग जाती हैं और आप भागने में कामयाब होती हैं। आप जिस मकाम पे जाती हैं उसके आगे आग का दरिया आपका इंतज़ार कर रहा होता है। आग का दरिया आपका इंतज़ार कर रहा होता है। वहाँ पे चंद दिनों के लिए आपकी लेदे होगी, वाह वाह होगी, और उसके बाद आपके कठिन दिन, आपकी ज़िंदगी के कठिन तरीन दिन अभी शुरू हो जाएंगे। जब आप अपने घर से अपने माशूक के साथ भागकर जा चुकी होती हैं तो आपने अपने पीछे अपने तमाम रिश्तों के धागे अपने हाथ से काट कर गई हुई होती हैं, तमाम रिश्तों के दरवाज़े बंद करके गई हुई होती हैं, तमाम रास्ते ब्लॉक करके गई हुई होती हैं, और तमाम कश्तियाँ जला कर गई हुई होती हैं। अब आगे आग के दरिया के पास जाने के बाद आप वापस मुड़ कर जाना भी अगर चाहें तो आप नहीं जा सकती हैं, क्योंकि आपने खुद अपने हाथों से, अपने विल से, अपनी मर्ज़ी से अपने लिए तमाम निशानात मिटा दिए हुए होते हैं। पीछे आपके लिए कोई जगह नहीं होती है, लिहाजा अभी आपको आग के दरिया के ऊपर ही चलना पड़ता है, और आपको ये चलने की मजबूरी होती है, और आप चल देती हैं। जिस घर में बिन बुलाए मेहमान की तरह आप बिन बुलाए मेहमान बनकर आप चली जाती हैं, वहाँ पर कुछ दिनों के बाद, कुछ महीनों के बाद आप पर क्या गुजरता है वो ज़रा देखें। वहाँ आप उस घर की लौंडी बन जाती हैं, आप उस घर की कनीज़ बन जाती हैं, आप उस घर की मुलाजिमा बन जाती हैं, आप उस घर की, उस ख़ानदान की खादिमा बन जाती हैं, आप उस घर की नौकरानी बन जाती हैं। आपकी वहाँ कोई इज्जत नहीं होती है।
کیونکہ آپ اس گھر میں بیاہ کر لے گئی ہوئی نہیں ہوتی ہیں، آپ کو عزت کے ساتھ دلہن بنا کر لے گئی ہوئی نہیں ہوتی ہیں، آپ کے ساتھ کوئی جہیز گیا ہوا نہیں ہوتا ہے، آپ کے ساتھ کوئی برات گئی ہوئی نہیں ہوتی ہے، آپ کوئی شان سے گئی ہوئی نہیں ہوتی ہیں۔ اسی لیے آپ کے لیے وہاں پر زمین روزانہ کے حساب سے تنگ ہوتی چلی جاتی ہے۔ آپ اس گھر کے اندر، اس فیملی کے اندر کھل کر بات نہیں کر سکتی ہیں، آپ سر اٹھا کر بات نہیں کر سکتی ہیں، آپ اپنے حق میں کوئی بات نہیں کر سکتی ہیں۔ آپ کا کوئی حق مارتا ہے تو آپ سر اٹھا کر نہیں پوچھ سکتی ہیں کہ یہ ایسا کیوں ہو رہا ہے میرے ساتھ، کیونکہ آپ بھاگ کر گئی ہوئی ہوتی ہیں۔ وہاں پر آپ کی کوئی قدر نہیں ہوتی، محلے میں، رشتہ داری میں آپ سینہ تان کر آپ سر اٹھا کر نہیں چل سکتی ہیں، کیونکہ آپ بھاگ کر گئی ہوئی ہوتی ہیں۔ زندگی بھر آپ کی کوئی وہاں پر عزت نہیں ہوتی ہے۔ یہی کافی نہیں ہے، بلکہ وہاں پر آپ کے لیے کیا ہوتا ہے، وہاں پر آپ کے لیے غصہ ہوتا ہے، وہاں پر آپ کے لیے شک ہوتا ہے، آپ کی وہاں پر بے عزتی ہوتی ہے، آپ کے لیے وہاں پہ گالی ہوتی ہے، آپ کے لیے وہاں پر جبر ہوتا ہے، تشدد ہوتا ہے، اور جس کو آپ روک بھی نہیں سکتی ہیں۔ آپ پر روز مر رہی ہوتی ہیں اور روز جی رہی ہوتی ہیں۔ دن میں آپ مر جاتی ہیں اور رات کو جب آپ سو جاتی ہیں، آپ سکون کے چند گھنٹوں کے لیے آپ نیند میں چلی جاتی ہیں، تو وہ آپ کی زندگی ہوتی ہے۔ جب آپ کی آنکھ کھلتی ہے سارا دن آپ مر رہی ہوتے ہیں، یعنی کہ جتنی زندگی آپ کی ہے آپ کو روزانہ مرنا ہوتا ہے اور روزانہ جینا ہوتا ہے۔ بھاگے کی شادی کا انجام ایسا ہی ہوتا ہے۔ میں ایسی 2 خواتین سے مل چکا ہوں، 2 لڑکیوں سے میں مل چکا ہوں جو پا کر گئی تھیں۔ ان کا کہنا ہے کہ اگر بچے نہ ہوتے، اگر 1-2 بچہ پیدا نہیں ہوتا تو ہم زہر کھاتے، ہم دریا میں کود جاتے، ہم خودکشی کرتے۔ اب یہ مجبوری ہے کہ حیوان کی طرح جینا ہے اس گھر کے اندر۔ دودھ دینے والی گائے کی عزت ہے، دودھ دینے والی بکری کی عزت ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ ہماری ان حیوانوں کے برابر بھی عزت نہیں ہے۔ ہمارے لیے گالیوں کے علاوہ اور کچھ بھی اس گھر میں نہیں ہے۔ بس ابھی جینا ہے تو صرف پیچھے بچے 1-2-3 پیدا ہو گئے ہیں، ان کے لیے زندگی کا یہ جہنم کاٹنا ہے۔ دیکھیں پھر بھی جانا ہے اور جانا ہی جانا ہے، تو آپ ایسے بھاگ کر نہ جائیں۔ آپ اپنے والدین کو خود نہیں منا سکتی ہیں، تو آپ اپنے ارد گرد کے بااثر لوگوں کو، اپنے رشتہ داری کے اندر، اپنے ہمسائیگی کے اندر بااثر لوگوں کو آپ بتائیں، وہ آپ کے والدین کو موٹیویٹ کریں گے اور آپ کو ایک کم از کم بیاہ کے طریقے سے آپ کو رخصت کریں گے۔ یہاں کوئی ذات پات کا مسئلہ نہیں ہے، یہاں زبان علاقے کا مسئلہ نہیں ہے، یہاں کوئی مسلک وغیرہ شسلک کا مسئلہ نہیں ہے۔ جاؤ، لیکن کم از کم تھوڑی عزت سے ضرور جاؤ۔ یہ بھاگ کر کبھی نہیں جاؤ۔ بھاگ کر جانے سے موت 1000 درجے بہتر ہے، 1000 درجے بہتر ہے۔ اسی لیے میں آپ کو ایڈوائز کرتا ہوں کہ آپ یہ غلطی بالکل بھی نہ کریں، بالکل بھی نہ کریں، کیونکہ آپ ینگ ہیں، آپ کو پتہ نہیں ہے، آپ اندھے ہیں، آپ عقل سے اندھے ہیں، آپ کو کچھ پتہ نہیں ہوتا ہے، آپ جذبات کی رو میں بہہ جاتے ہیں۔ تو یہ مسئلہ دنیا کے ہر کونے میں ہوتا ہے، لیکن آپ کو ایڈوائز کرنا، آپ کی کاؤنسلنگ کرنا یہ ذمہ داری ہے۔ تو میں اپنی طرف سے میں آج یہ ذمہ داری پوری کر رہا ہوں۔ اس کے باوجود بھی، اس میری باتوں کو سننے کا باوجود بھی، جو لڑکی بھاگ کر جانے پر اتر آتی ہے تو وہ اپنے آپ کو، اپنے من کے اندر وہ آگ لگاتی ہے، وہ آگ لگا دیتی ہے کہ وہ اس کو نہ جینے دیتی ہے نہ مرنے دیتی ہے۔ تو بات کیسی لگی؟ یقیناً کڑوی لگی ہوگی بہت سو کو، اور اچھی بھی لگی ہو، کڑوی بھی لگی ہو، کامنٹ میں ضرور بتا دیجئے گا، گائیڈ کیجئے گا، اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے گا کہ اس طرح کے ویڈیوز آپ تک بر وقت پہنچتی رہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔